अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में वहाँ इंडस्ट्रीज़ के FPV ड्रोन से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। ग्रिपन तैयारों की यूक्रेन को मुमकिन फरामी, मराकेश के लिए F-35, उज़्बेकिस्तान और तुर्की समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, FPV यानी फर्स्ट पर्सन व्यू ड्रोन्स की यूक्रेन जंग में मकबूलियत और इस्तेमाल से मुतालिक आप पहले ही कई वीडियोस देख चुके हैं। इस किस्म के लो कॉस्ट ड्रोन्स जहां बड़ी तादाद में प्रोड्यूस और डिप्लॉय किए जा सकते हैं, वहीं ये निस्बतन बड़े अहदाफ को भी कामयाबी से निशाना बनाने के हवाले से बहुत मकबूल हुए हैं। इस किस्म के ड्रोन्स की अफादियत और एक्सपोर्ट पोटेंशियल को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान की वाह इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने अपनी स्काई वाच सीरीज़ के तहत मुख्तलिफ ड्रोन्स मुतारफ़ करवाए हैं जो FPV कैटेगरी में शुमार होते हैं। इन ड्रोन्स को मार्टर से इक्विप करके एंटी टैंक मकासद में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें स्काई वाच 6 की बात करें तो ये 9 किलोग्राम वजनी और 30 kg तक का वजन लिफ्ट कर सकता है। ये 10 किलोमीटर की रेंज तक अपने ऑपरेशन सर अंजाम दे सकता है। इसी तरह से स्काई वाचर HC4, जिसके बारे में इतलात हैं कि इसको पाक आर्मी की जानिब से ऑन गोइंग ऑपरेशंस में भी शायद इस्तेमाल किया जा रहा है। ये 10 किलोमीटर की रेंज के साथ 24 किलोग्राम का पेलोड कैरी कर सकता है, जबकि 8 घंटे तक फिजा में रहकर न सिर्फ सर्वेलेंस बल्कि बहुत ज़रूरत अहदाफ को निशाना बनाने के लिए कारआमद है। ख्याल रहे कि हालिया यूक्रेन जंग में ख़ास तौर पर यूक्रेन की जानिब से कई तरह के FPV ड्रोन्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिनको न सिर्फ रशियन साफ्ता टैंक्स बल्कि आर्मर्ड व्हीकल्स के साथ साथ इन्फेंट्री सोल्जर्स को निशाना बनाते हुए कई विजुअल्स अब तक देखने को मिल चुके हैं। फ्रेंड्स, मराकेश के बारे में इतलात है कि वो अमरीकी साख्ता F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट अक्वायर करना चाहता है और इस मकसद के लिए उसे मुमकिन तौर पर अमरीका की जानिब से अप्रूवल बहुत जल्द मिल सकती है। मराकेश की जानिब से हालिया आईडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट में खसूसी दिलचस्पी का इजहार किया गया है, जिसके पीछे बुनियादी वजह उसके रिवायती हरीफ समझे जाने वाले अल्जीरिया की जानिब से हालिया दिनों में रशियन साख्ता Su-57 की एक्विजिशन बताई जाती है। मराकेश के पहले ही अमरीका के साथ अच्छे दिफाई ताल्लुकात हैं और हालिया कुछ अरसे में मराकेश इसराइल के भी खासा करीब हुआ है। मराकेश अब से कुछ अरसा पहले ही अमरीकी साख्ता F-16 ब्लॉक 70 एयरक्राफ्ट अक्वायर कर चुका है, जिसकी डिलीवरीज उसे मरहलावार बहुत जल्द मुतवक्के हैं। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका की जानिब से अगर मराकेश को कटिंग एज F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की फरोख्त की मंजूरी दी जाती है तो मराकेश पहला अफ्रीकन अरब नेशन बन जाएगा जिसे इस किस्म का कटिंग एज एयरक्राफ्ट अमरीका की जानिब से प्रोवाइड किया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मराकेश की जानिब से तकरीबन 32 F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट अक्वायर किए जा सकते हैं, जबकि लॉन्ग टर्म एक्विजिशन और मेंटेनेंस कॉस्ट को लेकर दोनों ममालिक के दरमियान ये डील $17 अरब तक जा सकती है। वो के मीडिया सोर्सेज की जानिब से ये दावे किए गए हैं कि अमरीका की जानिब से मराकेश को F-35 की फ़रोख्त की सूरत में इसराइल को भी किसी किस्म का एतराज़ नहीं होगा। ताहम हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अगर अमरीका की जानिब से मराकेश को F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट फ़रोख्त करने की मंजूरी दी जाती है तो इस सूरत में यकीनी तौर पर इसराइल की जानिब से मुखालफत मुतवक्के है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि इससे पहले UAE की जानिब से अमरीका से F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की फ़रोख्त से मुतालिक दरख्वास्त को इसराइली दबाव पर ही अमरीका की जानिब से रिजेक्ट कर दिया गया था। फ्रेंड्स, चीन के अंडर डेवलपमेंट KJ-3000 अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट को एक मरतबा फिर सोशल मीडिया पर देखा गया है। KJ-3000 की इससे पहले भी 24 दिसंबर 2024 को तस्वीर मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं, जिसके बारे में उस वक्त ये इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि चीन अपने हाईली एडवांस्ड KJ-3000 एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल एयरक्राफ्ट की शायद फर्स्ट फ्लाइट कंडक्ट कर चुका है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक KJ-3000, जो दरअसल चीन के Y-20B हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट पर बेस्ड है, इसको चीन के मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले WS-20 इंजन से पावर्ड करने के बाद गालबन मुख्तलिफ हवालों से टेस्ट किया जा रहा है। ख्याल रहे कि चीन का Y-20 ना सिर्फ एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है बल्कि इस प्लेटफॉर्म को YY-20 यानी टैंकर ट्रांसपोर्ट 20 के तौर पर लॉन्ग रेंज एयर टू एयर रिफ्यूलिंग मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है।
چین کے انڈر ڈیولپمنٹ KJ-3000 کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس کو ایڈوانس کنفارمل ریڈار سسٹم سے اکوپ کیا گیا ہے جو اسے 360 ڈگری کوریج پرووائڈ کرتا ہے۔ KJ-3000 نیکسٹ جنریشن ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ پر استعمال ہونے والے ریڈار کے بارے میں اطلاعات ہے کہ یہ 360 کلومیٹر سے زائد کی رینج پر امریکی ساختہ نہ صرف F-22 ریپٹر بلکہ F-35 لائٹننگ II ایئر کرافٹ کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے۔ اس ریڈار کو کٹنگ ایج C4ISR یعنی کمانڈ اینڈ کنٹرول کمیونیکیشن کمپیوٹرز، انٹیلیجنس سرویلنس اینڈ ریکانسنس سسٹم سے انٹیگریٹ کیا گیا ہے، اور KJ-3000 یقینی طور پر آنے والے عرصے میں چین کی پیپلز لبریشن آرمی ایئر فورس کے ایڈوانسڈ ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ کے طور پر کئی دہائیوں تک سرو کرے گا۔ فرینڈز، ترکی کے میڈیا سورسز نے ترک پریزیڈنسی آف ڈیفنس کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ترکی کے مقامی سطح پر تیار کیے جانے والے آلٹے مین بیٹر ٹینک کی مسلح افواج کو ڈلیوریز 2025 میں کر دی جائیں گی۔ آلٹے مین بیٹر ٹینک پروگرام، جس کو بنیادی طور پر ترک BMC لیڈ کر رہی ہے، اس کے لیٹسٹ اور ایڈوانس ورژن کی تمام طرح کی ٹیسٹنگ پہلے ہی مکمل کی جا چکی ہیں، جبکہ اب سے کچھ عرصہ پہلے اس کے بارے میں رپورٹ سننے کو ملی تھی کہ اس کی انیشیل بیچ پروڈکشن بھی شروع کر دی گئی ہے۔ ترک میڈیا سورسز کا دعویٰ ہے کہ ابتدائی طور پر 3 آلٹے مین بیٹر ٹینک 2025 میں ڈلیور کیے جائیں گے، جبکہ مزید 85 آلٹے مین بیٹر ٹینک کے T1 کنفیگریشن ورژن ترکی کی لینڈ فورسز کو ڈلیور کیے جا رہے ہیں، جبکہ مزید 11 اگلے سال اور اسی طرح سے 41 آلٹے مین بیٹر ٹینک 2027 اور 30 مزید 2028 تک ڈلیور کر دیے جائیں گے۔ یوں سال 2028 تک ترکی کی لینڈ فورسز کو آلٹے مین بیٹر ٹینک کی ڈلیوریز کی تعداد 165 ہو جائے گی۔ خیال رہے کہ آلٹے مین بیٹر ٹینک میں اس وقت کورین ساختہ انجن اور ٹرانسمیشن کا استعمال کیا جا رہا ہے، جبکہ فیوچر ورژن میں ترکی مقامی انجن کو استعمال کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ ادھر FNSS کی تیار کردہ پارس الفا 8x8 اور 6x6 آرمرڈ وہیکل سے متعلق بھی لیٹسٹ رپورٹس جاری کی گئی ہیں، جس کے تحت ٹرکش آرمڈ فورسز کی انوینٹری میں ان وہیکلز کو پہلی مرتبہ باقاعدہ شامل کیا جا رہا ہے۔ فرینڈز، امریکی کمپنی بوئنگ نے گزشتہ روز انڈونیشین ایئر فورس کے لیے تیار کیے جانے والے F-15EX سے متعلق کچھ انفوگرافکس شیئر کیے ہیں، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ انڈونیشین ایئر فورس بہت جلد F-15EX سے اکوپ کر دی جائے گی، جبکہ F-15EX جیسے پروون، افورڈیبل اور کامبیٹ ریڈی پلیٹ فارم سے انڈونیشیا کی ایئر فورس ہائیلی ایڈوانس ویپن سے اکوپ ہو جائے گی۔ بوئنگ کی جانب سے F-15EX کو پروون اور کامبیٹ ریڈی قرار دیا گیا ہے، جو 13,400 کلوگرام تک کا ہیوی پے لوڈ کیری کر سکتا ہے، جبکہ اس میں ایڈوانس ٹیکنالوجی کی بدولت سپیریئر پرفارمنس اور لیٹسٹ جنریشن کی فلائی بائی وائر فلائٹ کنٹرول سسٹم، نیو الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز اور آل گلاس ڈیجیٹل کاکپٹ کے ساتھ ساتھ لیٹسٹ مشن سسٹمز اور سافٹ ویئر کیپیبلٹی سے اکوپ کرنے جیسے دعوے کیے گئے ہیں۔ خیال رہے کہ انڈونیشیا نے امریکی کمپنی بوئنگ کے ساتھ 21 اگست 2023 کو ٹوٹل 24 F-15EX ایگل II فائٹر جیٹس ایکوائر کرنے سے متعلق کانٹریکٹ سائن کیا تھا، جبکہ اس کانٹریکٹ کے بعد انڈونیشیا امریکی ساختہ F-15EX کو ایکوائر کرنے والا پہلا ایکسپورٹ کسٹمر بن گیا تھا۔ یاد رہے کہ انڈونیشیا فرانس سے بھی ٹوئن انجن رفال فائٹر جیٹس ایکوائر کر رہا ہے، جس کے بارے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ تقریباً F-15EX جیسی کیپیبلٹیز رکھتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔